जनूबी पंजाब के बासियों पर कुदरत मेहरबान, कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। शहर औलिया में बारिश के बायस रेन इमरजेंसी नाफिज। बहावलपुर में भी अब्रे रहमत। बुरेवाला, रंगपुर, हासिलपुर, जहानिया, गड़ामोड़, मिंचनाबाद, मंडी सादेगंज, अब्दुल हकीम में बादल खुलकर बरसे। जलथल गलियों और बाजारों में पानी जमा। बिजली की फराहमी मुअत्तल। महकमे मौसमियात की जानिब से मजीद बारिश की पेशगोई। मॉनसून बारिशों से निपटने के लिए मुल्तान में तैयारियां मुकम्मल। रेस्क्यू का इमरजेंसी प्लान फाल। नशेबी इलाकों में आरजी पंप्स नस्ब। अमला तैनात। मेपको का इजाफी अमला खंभों की निगरानी के लिए तैनात। तग़यानी का खतरा मंडलाने लगा। दरअसल में पानी के बहाव में तेजी। मियांवाली रुझान के मकाम पर कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। मियांवाली ढगाना में सैकड़ों एकड़ जमीन दरियाबुर्द आबादी और शेरशाह रोड को खतरा। दूसरी जानिब रोही की खबर पर डिप्टी कमिश्नर राजनपुर पुल पतन समारी पहुंच गए। एक्सचेंज हाईवे को पुल की कमजोर पुश्तें फौरी तौर पर मजबूत बनाने का हुक्म दे दिया। मियांवाली के मकाम पर दरियाए सिंध ठाठे मारने लगा। चश्मा बैराज 3,75,000। जिनाह बैराज पर पानी की आमद 3,39,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। जिनाह बैराज 671। चश्मा बैराज पर पानी की सतह 664 फीट। पानी में मजीद इजाफे का इम्कान। कमिश्नर डेरा गाजी खान की ज़ेर सदारत इजलास। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए इक़दामात का जायजा। चीफ इंजीनियर महकमे इन्हार ने ब्रीफिंग दी। रोद कोहियों में फ्लैश फ्लड की बरवक्त इतला देने की हिदायत। पहाड़ी नदी नालों के रास्तों से रुकावटें फौरी हटाने का हुक्म। मुल्तान में अद्वियात का बहरान। कीमतों में होशरुबा इजाफा। अहम अद्वियात नायाब। मरीज मौत और हयात की कशमकश में मुब्तला। अद्वियात की कीमतों में 10% इजाफा। शहरियों ने सर पकड़ लिए। हुकूमत से कीमतों में कमी लाने की अपील। मेडिकल स्टोर्स मालिकान ने मलबा कंपनियों पर डाल दिया। उधर लिया में अद्वियात 10% महंगी। बहावलपुर में एलपीजी गाड़ियों को नहीं चलने देंगे। डिप्टी कमिश्नर फरहान फारूक का बड़ा ऐलान। कहा, इंसानी जानों से बढ़कर कुछ नहीं। सैकड़ों गाड़ियों से सिलेंडर्स उतारकर काट दिए। गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसियां भी बंद कर दी। किसी सूरत गैर कानूनी रीफिलिंग नहीं होने देंगे। एलपीजी सिलेंडर्स की हामिल ट्रांसपोर्ट के खिलाफ एक्शन। प्राइवेट एम्बुलेंसेज और रेंट पर चलने वाली कारों की भी पकड़ धकड़। रहीम यारखान में 27 सिलेंडर्स उतारकर सिविल डिफेंस के हवाले। रूट परमिट न होने पर भी जुर्माने। असिस्टेंट कमिश्नर अहमदपुर शर्किया की हथेजी में कार्रवाई। 3 गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स और 2 रिफिलिंग शॉप सील। सामान कब्जे में ले लिया गया। मजीद कार्रवाइयां जारी रखने का ऐलान। छपकला में सड़क की तामीर में ताखीर। ठेकेदार काम अधूरा छोड़कर रफू चक्कर। मुश्किलात का शिकार शहरी सरापा एहतजाज। सड़क की तामीर में नाक़िस मटीरियल के इस्तेमाल का भी इल्जाम। आला हुकाम से फौरी इस्लाही अहवाल की अपील। रोड की हालत है कोई ना। जितने भी लोग इतों टपते हैं जलीलो ख्वार हो रहे हैं। ठीक है, बज्जर निकलिया पिया, बज्जर खिंडिया पिया, उत्ते जी केरी पैन ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ बज्जर निकल गया। ठेकेदार ਇਹਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ हैं या ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਰਕਸ਼ੇ ਚਲਾਈਨੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਉਹਨੇ मुजफ्फरगढ़ के शहरी दौरे जदीद में भी साफ पानी से महरूम। शहर के वस्त में मौजूद वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट 2 माह से बंद। मुतालिका अथॉरिटी के मुताबिक फिल्ट्रेशन प्लांट की अपग्रेडेशन हो रही है। किसी किस्म का काम नहीं हो रहा। शहरियों ने दावा मुस्तरद कर दिया। सहूलत के लिए काम, उल्टा शहरियों के लिए वबाले जान। रुझान में सीवेज लाइन डालने के लिए उखाड़ पछाड़। गलियों को उधेड़ कर रख दिया। मट्टी के ढेर, पाइप और बजरे भी गलियों में पड़ी है। मकीनों को मुश्किलात का सामना। काम जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा। मुल्तान में रेलवे पावर हाउस की इमारत खस्ता हाल। दीवारों में दरारें पड़ गई।
عمارت کسی بھی وقت گر سکتی ہے۔ 98 سال قبل بننے والی عمارت کی آج تک مرمت نہ ہو سکی۔ عمارت گرنے کی صورت میں ترسیلی نظام 1 ہفتے تک متاثر ہو سکتا ہے۔ محکمہ تعلیم کی مبینہ غفلت جانوں کے لیے خطرہ، اسکولوں کی خستہ عمارتیں تعمیر کے لیے فنڈز جاری نہ ہو سکی۔ ضلع ملتان کے 158 اسکولوں کو حساس قرار دیا گیا تھا، 190 اسکولوں میں سہولیات ناپید تھیں، فنڈز 1 جون کو جاری ہونے تھے۔ لودھرا میں بدبخت اولاد نے جائیداد کی خاطر والدین کو گھر سے نکال دیا۔ 85 سالہ محمد یوسف اور 80 سالہ خدیجہ کی انصاف فراہمی کی دہائی، کہا نافرمانی کی وجہ سے آنکھ کرنے پر اولاد جان کی دشمن بن گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ جائیداد کا تنازع عدالت بہتر حل کر سکتی ہے۔ باقی تاری شادیہ گزالی میری وڈی لڑکی تے سیف رحمان نے نہیں ہے اسے کالیاں کر رہے میں نے اپنے جلے موڑ دے لے گئے، اتنے میرا ایکسیڈنٹ کرایا انہوں نے، اس واسطے میں انہوں نے آ کر دیتا کہ یہ نام کی مسیح کر دیتی ہے ماں کی تھی واسطے مسیح تو میرے جندیاں بھی یہ ٹیکل کر میرے معاملات ہاں جی میرے مال کے بعد بھی ہاں جی یہ ٹیکل کر میرے جائیداد ہر چیز ہے جی ہاں جی انہوں نے اختیار آ جا ہاں جی باقی جڑے لڑکیاں نے انہوں نے اج انہوں نے آ کے اسے تو کیتا نافرمان حد تو نافرمان یعنی میری زبان اتنی جلدی جو لفظوں کہیں رہے۔ محکمہ ماحولیات ملتان میں افرادی قوت کی قلت، 8 ماہ گزرنے کے باوجود خالی آسامیاں تعیناتی کی منتظر، 1 اسسٹنٹ ڈائریکٹر، 4 فیلڈ افسران، 6 فیلڈ اسسٹنٹس کی آسامیاں خالی، شکایات پر فوری ایکشن نہیں ہو رہا، فیلڈ آپریشن مشکلات سے دوچار۔ نیپکو نے زرعی صارفین کی مشکل حل کر دی، ٹیوب ویل صارفین 10 لاکھ تک کے واجبات 30 اقساط میں ادا کر سکیں گے، 10 سے 30 لاکھ روپے تک کے واجبات پر 40 ماہانہ اقساط کی سہولت فراہم، 30 لاکھ سے زائد واجبات پر کیس ٹو کیس فیصلہ ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری۔ حکومت پنجاب کی طرف سے کسانوں کی فلاح، رحیم یار خان میں گرین ٹریکٹر تقسیم کرنے کی تقریب، ضلع بھر کے 35 کسانوں کو بذریعہ قرعہ اندازی ٹریکٹرز دیے گئے، تقریب میں لیگی رہنما محکمہ زراعت کے افسروں کی شرکت۔ ڈی جی خان میں 76,538 کسان کارڈ تقسیم، کسان کارڈز پر مجموعی طور پر 5,109 ملین روپے کی سبسڈی، 173 کسانوں کو مفت گرین ٹریکٹرز دیے گئے، لیا سب سے زیادہ 365 ٹریکٹرز کے ساتھ سبسڈی حاصل کرنے والا ضلع رہا۔ لودھرا ضلع میں اربوں روپے کے منصوبے جاری ہیں، وزیر مملکت برائے توانائی عبدالرحمان کانجو کا کہنا ہے کہ دھنوٹ تا کہروڈ پکا روڈ تیزی سے تکمیل کی جانب گامزن ہے، ریلوے پھاٹکوں پر فلائی اوورز کی تعمیر کے لیے بھی فنڈز جاری ہو چکے ہیں، بہت جلد کسانوں کو بھی خوشخبری ملے گی۔ تو ان کو جو ہم سڑک پچھلے 5 سال 6 سال رکی رہی اس کے اوپر دوبارہ کام کیا ہے، وہاں پہ جو زمین تھی اس کو وہ ایکوائر کر لی گئی ہے اور وہاں پہ شب و روز جو ہے وہاں پہ کام جاری ہے۔ میں ان کو اس بات کی ایشورٹی دے کے آیا ہوں کانٹریکٹرز کو کہ انشاءاللہ ان کو فنڈنگ کی کمی نہیں ہوگی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ملتان میں ہراسمنٹ سے تحفظ بارے آگاہی سیشن، وفاقی محتسب فوزیہ وقار کی بطور مہمان خصوصی شرکت، محکمانہ کارروائی تسلی بخش نہ ہونے کی صورت میں خواتین کو رابطہ کرنے کی ہدایت۔ اس سے قبل وفاقی محتسب کا کہنا تھا کہ ہراسمنٹ سے متعلق پالیسیاں قانون کے مطابق ہوں گی تو بہتری آئے گی۔ ملتان میں ویمن چیمبر آف کامرس اور سمیڈا کا خواتین کے لیے مالی معاونت ٹریننگ پروگرام، ہنرمند خواتین کو آسان اقساط پر قرضے فراہم کیے جائیں گے، کاروباری تربیت بھی دی جائے گی۔ کینٹ ریلوے اسٹیشن ملتان پر مسافروں کے لیے اہم اقدام، ایگزیکٹو کے بعد اکانومی کلاس کا پیسنجر لاؤنج بھی فعال، اے سی، نیا فرنیچر اور پینے کے پانی کی سہولت دستیاب، ایل سی ڈیز، لائٹنگ اور خوشگوار ماحول فراہم، مسافر خوش۔ اور خدمت انسانیت میں کمال، دنیا کے لیے ایک بہترین مثال،
آج بابا خدمت عبدالستار ایدھی کی 90ویں برسی۔ ایدھی فاؤنڈیشن کے بانی عبدالستار ایدھی نے انسانیت کی بے لوث خدمت کی۔